मौतुल आलम, एक आलिम नहीं जाता, नहीं मरता, हाँ आलम मर जाता है, यानी दुनिया मर जाती है। हम सब का एक रूहानी बाप, बहुत बड़ी हस्ती, बहुत बड़ी शख्सियत जो आज हमसे जुदा हुई है, कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनके लिए तमाम उलमा जो इस बीमारी की वजह से या इस हफ्ते में इस दुनिया से उठे हैं, और खसूसन जो आज जितने भी मुमिनीन मुमिनात अज़ादारान हुसैन दुनिया से उठे हैं, अपने अपने मरहूमीन के लिए एक बार सूरह मुबारकतुल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर्रहीम। मोमिन, जैसा कि आप जानते हैं, आज का ये प्रोग्राम अल-महदी सेंटर शफील की तरफ से जश्न विलादत जनाब इमरान अलैहिस्सलाम और बीबी मासूमा कुम के हवाले से रखा गया था। यकीनन वो हस्तियां जो इस दुनिया में नूर लेकर आई, हिदायत लेकर आई अल्लाह की तरफ से, उनकी खुशी ही असल में मोमिन की खुशी होती है, और उनका गम भी असल में मोमिन का गम होता है। तो इस सिलसिला जश्न को आगे बढ़ाते हुए हमारे साथ इस वक्त बहुत ही मोहतरम अजीजम इसरार हुसैन लीड से तशरीफ फरमा हैं। मैं उनसे मुतमन्नी हूँ कि वो जिक्र मोहम्मद अलैहि मोहम्मद और जिक्र अबू तालिब अलैहिस्सलाम बिस्मिल्लाह करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। माशाअल्लाह किबला तमाम सादात व मोमिनीन नो मेरी तरफों या अली अलैहिस्सलाम मदद इल्तिमास दुआ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फी अव्वल कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फी आखिर कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन फी औसत कलामिना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद या दाइम बिला ज़िवालिन, या काइम बिला फनाहिन, या मुयस्सिर बिला वज़ीरिन, या मुतकब्बिर अना अब्दिक ज़ईफ ज़लीलुल हकीरुल मुस्तर, या रब्बुल हुसैन बिहक़्क़िल हुसैन इश्फ़े सदरुल हुसैन बिज़हूरिल हुज्जतिल काइम आले मुहम्मद अलैहिस्सलातु अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। सब तो पहले बानिया जश्न अल-महदी सेंटर और मेरे निहायत ही वाजिबुल एहतराम किबला मौलाना सैयद लतीफ़ हुसैन नकवी साहब और इन्हां दी पूरी टीम नू इस पाक जश्न दी बहुत बहुत मुबारकबाद। नजरिया सोशल मीडिया इस वक्त जितने भी मोमिनीन मोमिनात सादात और गैर सादात इस पाक जश्न में इस पाक महफिल में शरीक हैं, मालिक अल्लाह तमाम दी तौफीकात खैर इजाफा फरमा और तमाम मोमिनीन मोमिनात नू निगहबान रिसालत और इमामत जनाब सरकार हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम और बीबी जनाब मासूमा कुम सलामुल्लाह अलैहा दे जश्न पाक दी बहुत बहुत मुबारक। मैं अपने हिस्से दी ड्यूटी दा आगाज 4:17 तो करदा। एक हसरत जड़ी मेरी और तुसा तमाम मोमिनीन दी भी है, पर्दा गफलत का निगाहों से हटा दे या रब, पर्दा गफलत का निगाहों से हटा दे या रब, जलवा अब यूसुफ ज़हरा का दिखा दे या रब, वारिस हैदर करार की नुसरत के लिए हर अज़ादार को मुख्तार बना दे या रब। बिस्मिल्लाह। करम जब आले नबी का शरीक होता है, करम जब आले नबी का शरीक होता है, बिगड़ बिगड़ के हर काम ठीक होता है, और दरूद आले मोहम्मद की ये फजीलत है, वो ला शरीक भी उसमें शरीक होता है। तबरकन एक
صلوات سارے حضرات مل کے پڑھو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. محمد. لفظ اس کی شان میں میزان جیسا چاہیے، لفظ اس کی شان میں میزان جیسا چاہیے، اور پھر حماد بھی قرآن جیسا چاہیے. ہم سری حسنین کے بابا کی کرنے کے لیے باپ بھی تو حضرت عمران جیسا چاہیے. سبحان اللہ. بسم اللہ. میں جناب نو ایک دو شعر پاک سرکار جناب حضرت عمران دی شانی سناونا چاہنا، اس تو بعد تبرکن ایک دو شعر پاک بی بی جناب معصومہ کم ہے. تمام صاحبان دی اجازت. بسم اللہ. صلوات سارے حضرات تلاوت فرماؤ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. کل ایمان کے باپ کا تذکرہ، کل ایمان کے باپ کا تذکرہ، کل ایمان کے باپ کا تذکرہ، عین اسلام ہے عین ایمان ہے، کل ایمان کے باپ کا تذکرہ، عین اسلام ہے عین ایمان ہے. جی ماشاءاللہ. ایمان کے باپ کا تذکرہ، عین ایمان ہے عین ایمان ہے. کچھ مسلمان کہتے ہیں کافر ہے وہ، کچھ مسلمان کہتے ہیں کافر ہے وہ، کافروں نے کہا وہ مسلمان ہے. جی ماشاءاللہ. بسم اللہ بسم اللہ کراں. کوئی لمبی چوڑی تمہید نہیں، شعر تے پوری توجہ دا طالباں. خاص فطرت کا پہلا مصور ہے وہ، صلب عصمت کا نور مسافر ہے وہ، صلب عصمت کا نور مسافر ہے وہ. مصطفیٰ کی مودت کا ذاکر ہے وہ، پھر بھی دنیا یہ کہتی ہے کافر ہے وہ. جس کے اس میں گرامی پہ قرآن میں، جس کے اس میں گرامی پہ قرآن میں، آج بھی سورہ آل عمران ہے. کل ایمان کے باپ کا تذکرہ. صلوات پڑھو محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعلی محمد. اللہ جس مقام تے تشریف فرماؤ، شعر تے پوری توجہ دا طالباں. کچھ رسولوں سے بھی جس کا رتبہ بڑا، خود محمد نے بھی جس کا کلمہ پڑھا، خود محمد نے بھی جس کا کلمہ پڑھا. جس کے پہلو میں اسلام پلتا رہا، اور انگلی پکڑ کر محمد چلا. آیتوں کی زمین جس کی آگوش ہے، آیتوں کی زمین جس کی آگوش ہے، خاص تطہیر ہی اس کا دامان. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. بہت خوب. صلوات پڑھو محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. پاک حضرت عمران دے پاک ویڑے دی کیا حالت ہے. خود ہے مولا علی سر جھکائے ہوئے، ساتھ زہرا کے سرور ہیں آئے ہوئے، ساتھ زہرا کے سرور ہیں آئے ہوئے. اور عصمت کی چادر بچھائے ہوئے، سارے بیٹھے ہیں محفل سجائے ہوئے. حکم دیں کیا کریں ہم پریشان ہیں، حکم دیں کیا کریں ہم پریشان ہیں.
آج تو پاک عمران مہمان ہے، کل ایمان کے باپ کا تذکرہ، این اسلام ہے این ایمان ہے، کل ایمان کے باپ کا تذکرہ۔ صلوات پڑھو محمد والے اللہم صلی علی محمد وآل محمد عجل فرج۔ ماشاءاللہ بہت پیارا ماحول، اور میرا دل چاہتا ہے جو ایک دو شعر بی بی پاک جناب معصومہ کم دے سناواں، جی بسم اجازت ہے؟ اللہ۔ صلوات پڑھو سارے حضرات میں۔ اللہ اللہم صلی صلی علی علی محمد محمد وآل محمد۔ ہاں جنت اس شہر میں گم ہے، دارین کہیں جو گم ہے، جنت اس شہر میں گم ہے، دارین کہیں جو گم ہے، جنت اس شہر میں گم ہے، دارین کہیں جو گم ہے، جنت اس شہر میں گم ہے، دارین کہیں جو گم ہے، تیری شان نرالی یہ عقل ہوئی گم سم ہے، تیری شان نرالی یہ عقل ہوئی گم سم ہے، یہ عظمت میں حل عطا جیسی ہے، یہ معصومہ فاطمہ جیسی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم زبردست۔ اللہ کرا، بسم اللہ کرا، صلوات پڑھو محمد والے محمد اللہم صلی علی صلی محمد علی وآل محمد۔ شیر تے پوری توجہ تو طالباں، اس کے گھر میں آئی ہے پاک حدیث کسا کی، اس کے گھر میں آئی ہے پاک حدیث کسا کی، کاظم کی بیٹی ہے ہمشیر امام رضا کی، کاظم کی بیٹی ہے ہمشیر امام رضا کی، یہ گھر ایمان کا گھر ہے، یہی قرآن کا گھر ہے، یہ گھر ایمان کا گھر ہے، یہی قرآن کا گھر ہے، کہتے ہیں دونوں عالم یہی عمران کا گھر ہے، کہتے ہیں دونوں عالم یہی عمران کا گھر ہے، یہ عظمت میں سیدہ جیسی ہے، جو سمجھو تو عالیہ جیسی ہے۔ حیدری یا یا علی علیہ السلام، مل کے صلوات پڑھو محمد والے محمد۔ اللہم صلی علی محمد محمد وعجل۔ جس مقام تے تشریف فرماؤ، شیر تے پوری توجہ دا طالباں، اپنے حصے دی اس پاک ڈیوٹی دا آخری شیر، اور میں اپنے مہماناں نو ٹائم دیواں، انشاءاللہ میرے نہایت ہی واجب الاحترام مہمان تشریف فرمائے۔ پوری توجہ قبلہ، قسمت پاک رضا ہے تیری تقدیر رضا ہے، قسمت پاک رضا ہے تیری تقدیر رضا ہے، تو اپنے وقت کی زینب تیرا شبیر رضا ہے، تو اپنے وقت کی زینب تیرا شبیر رضا ہے، تو ایک امام کی بیٹی ہمشیر امامت کی ہے، تو ایک امام کی بیٹی ہمشیر امامت کی ہے، تیرے در سے دور ہوا جو اس نے تو خیانت کی ہے، یہ عصمت کی انتہا جیسی ہے، رضا بولے یہ رضا جیسی ہے، امام نعرہ حیدری۔ یا علی۔ یہ تھے محترم اسرار حسین لیڈ سے، میں بہت شکر گزار ہوں ان کا، بہت ہی لطف آیا، خدا کریم ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کی جتنی حاجات ہیں امام موسیٰ کاظم اور بی بی معصومہ کم اور جناب عمران علیہ السلام کے صدقے میں قبول و منظور ہو۔ تو ایک شعر آپ کی نظر ہے، اس کے بعد انشاءاللہ آپ کے سامنے بڑے دور سے مہمان
سید بادشاہ انتظار میں ہیں، ان کو موقع دیتے ہیں۔ عمران سے بہتر کوئی سلطان دکھا دو، واہ، عمران سے بہتر کوئی سلطان دکھا دو، جس کا ہو رسالت پہ بھی احسان دکھا دو، سبحان اللہ واہ، سبحان اللہ واہ، کوئی واہ، سلطان دکھا دو جس کا ہو رسالت پر بھی احسان دکھا دو۔ ہم نے تو سجا رکھا ہے قصر ابو طالب، واہ ہم نے واہ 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 رکھا ہے قصر ابو طالب، تم بھی کوئی قصر ابو سفیان دکھا دو۔ واہ، واہ، سبحان اللہ، نعرہ حیدری، واہ، سبحان اللہ، کیا کہنا۔ میں دوں گا اپنے محترم برادر عزیز سید شفاعت نقوی جو گلاسکو سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، بسم ذکر اللہ محمد اور ذکر جناب ابو طالب میں اپنا حصہ ڈالیں گے۔ بسم اللہ، بر محمد البیت محمد صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ محمد بہت عجل شکر گزار ہوں میں جناب مولانا سید لطیف حسین نقوی صاحب کا کہ انہوں نے اس مجھے پاک ذکر میں، عظیم ذکر میں شرکت کی سعادت بخشی، اور میں ان کی جتنے بھی احباب ہیں، ان کی جو ٹیم کے ممبران ہیں جنہوں نے اس محفل کا اہتمام کیا ہے، خدا صد کا محمد و آل محمد کا تمام احباب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور مومنین و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں، جیسے طالب جوہری صاحب کا ذکر ہوا، بہت بڑا نقصان ملت تشیعوں کا، خدا تمام مرحومین کی جو ہے وہ درجات کو بلند فرمائے اور ان کو اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ چند اشعار جو ہیں وہ بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی خدمت کے چند اشعار، تاکہ بی بی معصومہ کا ذکر بھی انشاءاللہ ہو جائے، کیونکہ حدیث بھی ہے کہ جو بی بی فاطمہ زہرا کی اگر زیارت نہ کر سکے تو وہ بی بی معصومہ قوم کی زیارت کر لے تو ثواب ہے۔ بہرحال میرے پاس چند اشعار ہیں بھی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی ذات پر بلند ہدیہ صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج۔ ہمارا ایمان ہے کہ جہاں پر ذکر حسین ہوتا ہے، جہاں پہ ذکر محمد و آل محمد ہے، وہاں پر یہ پاک ہستیاں ضرور تشریف لے کر آتی ہیں۔ بے شک اسی حوالے سے قبلہ آپ کی سماعت کی نظر ایک کلام ہے۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ جناب فاطمہ زہرا سید جی تمہارے آنے سے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جناب فاطمہ زہرا تمہارے آنے سے امیر خانہ ہوا گھر غریب خانے سے۔ سبحان اللہ، واہ بھائی واہ، کیا کہنے کیا کہنے۔ نعرہ حیدری۔ جناب فاطمہ زہرا تمہارے آنے سے امیر خانہ ہوا گھر غریب خانے سے حیاتی سید جناب فاطمہ زہرا تمہارے آنے سے در بطول پہ اسلام دے رہا ہے صدا، در بطول پہ اسلام دے رہا ہے صدا، حسین چاہیے بی بی تیرے خزانے سے،
जनाब फातिमा ज़हरा तुम्हारे आने से माशाल्लाह, बहुत खूब। ना मिल सकेगा किसी तरह उसको कुर्बे खुदा, ना मिल सकेगा किसी तरह उसको कुर्बे खुदा। जो दूर हो गया ज़हरा के आस्ताने से, माशाल्लाह, जनाब फातिमा ज़हरा तुम्हारे आने से। जी तू हलता के घराने से घर है वाबस्ता, तू हलता के घराने से घर है वाबस्ता। उम्मीद रिज़्क़ न रखना कभी ज़माने से, जनाब फातिमा ज़हरा तुम्हारे आने से। अली का इश्क हो या मुश्क हो तबर्रे का, अली का इश्क हो या मुश्क हो तबर्रे का, ये दोनों छुप नहीं सकते कभी छुपाने से, माशाल्लाह, जनाब फातिमा ज़हरा तुम्हारे आने से। अमीर खाना हुआ घर गरीब खाने से, जनाब फातिमा ज़हरा तुम्हारे आने से। सल्लल्लाहु मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अहसनतुम सय्यद। जहाँ जहाँ पर भी तशरीफ फरमा है, आपसे इल्तमास है कि तमाम जितने भी मोमिनीन मोमिनात पूरी दुनिया में इस कायनात में जहाँ जहाँ पर मौजूद हैं और बीमार हैं, उन सब मोमिन मोमिनात की शफायाबी के लिए बुलंद तर हदिया सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाह साहब चंद अशआर जो हैं वो जनाब हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान के अंदर आपकी समातों की नजर कर रहा हूँ। एक मरतबा फिर भी सलवात पढ़िए मोहम्मद व आले अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरज। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हर घड़ी मुझ पर करम हजरत अबू तालिब का है, हर घड़ी सुभान अल्लाह सुभान मुझ पर करम हजरत अबू तालिब का है, पट रहा कौनैन में सदका अबू तालिब का है, बट रहा कौनैन में सदका अबू तालिब का है। किबला साहब शेर देखिएगा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जिन पनाहों को खुदा अपनी पनाहे बोल दे, सैयद। जिन पनाहों को खुदा अपनी पनाहे बोल दे, तू न हो पाया मगर
اللہ ابو طالب کا ہے تو نہ ہو پایا، ملا تو نہ ہو پایا، مگر اللہ ابو طالب کا ہے۔ جی سید جی مصطفیٰ کو مصطفیٰ سا نام جس نے دے دیا، ماشاءاللہ کیا بات، مصطفیٰ کو مصطفیٰ سا نام جس نے دے دیا، ڈھونڈ لو اس میں یہی کلمہ ابو طالب کا ہے، ڈھونڈ لو اس میں یہی کلمہ ابو طالب کا ہے۔ سر کٹا کر بھی سرے نیزہ تلاوت کر گیا، سر کٹا کر بھی سرے نیزہ تلاوت کر گیا، کیوں نہ کرتا دیکھ لو پوتا ابو طالب کا ہے، کیوں نہ کرتا دیکھ لو پوتا ابو طالب کا ہے۔ قبلہ صاحب غور کیجئے گا شعر، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے، بے شک سید، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے، کل کا جو آقا ہے وہ پالا ابو طالب کا ہے، کل کا جو آقا ہے وہ پالا ابو طالب کا ہے۔ اور قبلہ صاحب آخری شعر بسم اللہ، حاصل کلام شعر ہے، کیا بتاؤں حق سے کیا رشتہ ابو طالب کا ہے، کیا بتاؤں حق سے کیا رشتہ ابو طالب کا ہے، حق ولی اور علی بیٹا ابو طالب کا ہے، حق علی ہے اور علی بیٹا ابو طالب کا ہے، کیا بتاؤں حق سے کیا رشتہ ابو طالب کا ہے۔ بہت بڑی لعنت ہے، بہت بڑی تماچا ہے لوگوں کے منہ کے اوپر جو حضرت ایمان حضرت ابو طالب پر شک کرتے ہیں، ان کے لیے کہ کیا بتاؤں حق سے کیا رشتہ ابو طالب کا ہے، حق علی ہے اور علی بیٹا ابو طالب کا ہے، حق علی ہے اور علی بیٹا ابو طالب کا ہے، پٹ رہا کونین میں صدقہ ابو طالب کا ہے۔ ماشاءاللہ سید، ماشاءاللہ، بہت مزہ آیا۔ پروردگار عالم آپ کو اپنی
حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی تمام شرعی حاجات جو الہی آمین، الہی آمین۔ جتنے بھی مومنین ہمارے ساتھ شامل ہیں، بالخصوص المہدی سینٹر کے بہت ہی ایک اہم رکن سید ثاقب حسین بخاری صاحب اور دیگر بہت سارے مومنین ہمیں فیس بک پر اور لائیو یوٹیوب چینل سے جوائن کر رہے ہیں۔ سب کی خدمت میں یہی ہے کہ تمام مومنین مومنات خصوصاً طالب جوہری صاحب جو دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، اور اسی ہفتے میں جو اور بزرگ علماء ہماری دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، اور اپنے اپنے مرحومین کے لیے ایک بار ان کی بخشش کے لیے بلند تر صلوات اللہم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج۔ سینٹر حاضر المہدی سینٹر کی ترقی اور کامیابی کے لیے بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی فرجہ۔ کامیال محمد علیہ السلام کی تشریف آوری ظہور کے لیے بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعلی فرج۔ میں ایک بار پھر شکر گزار ہوں اپنے تمام مہمانوں کا، برادران کا، جن نے ہمارے ساتھ تعاون کیا، خدا ان کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور ان الہی آمین۔ کی سلامتی اور کامیابی کے لیے بلند تر صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام والتحیۃ والاکرام علی سیدنا و نبینا و مولانا و حبیب قلوبنا و طبیب نفوسنا و شفیع ذنوبنا ابی القاسم محمد اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطاہرہم تطہیرا اللہم صلی علی محمد لا سیما بقیت اللہ فی الارضین روحی و ارواح العالمین لہ الفداء و لعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا الى هذا یوم الدین اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اصطفى آدم و نوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین صلوات بر محمد و اہل بیت محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل۔ حمد و ثنا ہے پروردگار عالم کی، اور درود و سلام ہے نبی کریم اور آل اطہار پر، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم بحق کے جناب ابی طالب و معصومکم تمام مؤمنین جو اس بیماری میں مبتلا ہیں انہیں صحت یابی عطا فرمائے، اور جو اس کی وجہ سے دنیا سے رخصت ہوئے ہیں پروردگار ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ زیادہ دیر آپ کو زحمت نہیں دینی، بالکل مختصر تذکرہ جناب ابو طالب، جس آیا فی ہدایہ کو آپ کے سامنے رکھا ہے وہ سورہ الشعراء، سورہ آل عمران آیت نمبر 33 ہے، تیسرا سورہ ہے قرآن کا سورہ آل عمران، یعنی جناب عمران کے نام پر ایک پورا سورہ پروردگار نے قرآن میں رکھا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور جس آیا کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین، پروردگار اعلان فرما رہا ہے کہ اللہ نے چن لیا جناب آدم علیہ السلام کو، جناب نوح علیہ السلام کو، اور پھر آگے یہ کہا کہ وہ آل ابراہیم، یعنی جب جناب آدم اور جناب نوح کو چنا جا رہا تھا تو وہ اکیلے تھے، ان کے ساتھ آل نہیں، لیکن جب جناب ابراہیم علیہ السلام اور جناب عمران علیہ السلام کی بات آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین، اللہ نے جناب ابراہیم کو آل سمیت چنا ہے اور جناب عمران کو بھی آل کے ساتھ چنا ہے۔ اب سب سے بڑی یعنی
यहाँ जो दुश्मनी है रोज अव्वल से, ये सदर इस्लाम से, वो ये है कि नाम है जनाब इमरान अब्द मनाफ, वालद गिरामी इनके जो हैं वो जनाब अब्दुल मुत्तलिब हैं। जनाब अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम जो नबी करीम के फादर गिरामी हैं, वालिद गिरामी हैं, वो इनके भाई हैं जनाब इमरान के। नाम इमरान रखा गया। और जनाब अब्दुल मुत्तलिब कौन है? इब्न अब्द मनाफ वो हैं कि जब खाना खुदा के कलीद बरदार थे तो इब्राहिम ने अल्लाह के घर पर जब हमला करना चाहा हाथियों के साथ, उसमें बाकी में नहीं जाना चाहता, मुख्तसर यानी ईमान की बात है कि ईमान कहां कैसे था। तो तमाम यानी लोग जो थे वो खाना खुदा को छोड़कर दूर पहाड़ों पर चले गए थे। इतना खौफ था, इतना डर था कि वो फौज जो हाथियों वाली है वो कुचल जाएगी, खा पी जाएगी। भाग गए सब लोग। अगर वहां कोई कायम था तो एक वो हस्ती जिसे अब्दुल मुत्तलिब कहते, अपने घर वालों के साथ, फैमिली के साथ, कोई डर नहीं है, खौफ नहीं है, अपने घर में मौजूद हैं, खाना खुदा के कलीद बरदार हैं। और लोगों ने आकर जब भाग रहे थे लोग तो बात करने लगे कि ऐ अब्दुल मुत्तलिब आओ हमारे साथ आप भी, क्योंकि सुना है कि यमन की फौज यहां पहुंच चुकी है, बड़े बड़े हाथी हैं, साजो सामान है, उनका मुकाबला कौन कर सकता है। वक्त वहां पहुंचता है क्योंकि मुख्तसर वक्त है, मुझे नतीजे पे पहुंचना है कि जब ये फौज करीब खाना खुदा होती है, पड़ाव डाल लिया जाता है और ये प्रोग्राम है कि कल सुबह की जाकर हम हमला करेंगे और इस काबे को खत्म कर देंगे, इसका निशान मिटा देंगे। इसी दौरानिये में कुछ ऊंट जनाबे अब्दुल मुत्तलिब के अबराहा के फौजियों ने, सिपाहियों ने पकड़ लिए। जब जनाब अब्दुल मुत्तलिब को ये इत्तला मिली कि मेरे कुछ ऊंट नौकरों ने, गुलामों ने आकर बताया कि फौज के कब्जे में चले गए हैं, तो आप सीधे वहां पहुंच गए जहां इब्राहिम मौजूद था। वो खौफनाक दरिंदा जब उसके गुलामों ने आकर इत्तला दी कि तुझसे मक्के का एक बादशाह मिलने आया है जो खाना खुदा का कलीद बरदार भी है, तो वो थोड़ा सा परेशान हुआ कि शायद ये इसलिए आए हैं कि आकर मेरी मिन्नत करेंगे कि तुम ये काम न करो, ये खाना खुदा है, मैं इसकी यानी देखभाल करने वाला हूं। वो ये सोच रहा था शायद मुझसे मुसालियत करने के लिए आए हैं। जब उनको लाया गया और आमने सामने बैठे तो कहा क्या है, अब्दुल मुत्तलिब बताओ किस वजह से आए हो? इब्राहिम ने कहा, तो कहा कि मैं अपने ऊंट वापस लेने के लिए आया, मेरे कुछ ऊंट तेरे सिपाहियों ने पकड़े हुए हैं, मैं उनको वापस ले जाने आया। वो तहज्जुब में, वो इब्राज होता वो तहज्जुब में है, परेशान है कि ये कैसा बादशाह है, ये कैसा निगहबान खाना खुदा है जो खाना खुदा के अल्लाह के घर की बात नहीं करता, इसे उसका कोई फिक्र नहीं है, बल्कि ये अपने ऊंटों की फिक्र में मेरे पास आया है। तो इब्राहिम ने तंज करते हुए कहा कि तुम ऊंटों के लिए आए हो, तुम्हें पता है कि मैं क्यों यहां आया हूं? तो मुस्कुरा कर कहा कि मैं ऊंटों का मालिक हूं और उनका मुतालबा लेकर तेरे पास है और उन्हें वापस लेकर जाऊंगा, और वो जो घर है उसका भी एक मालिक है। अब यहां ईमान और यकीन देखिएगा जनाब अब्दुल मुत्तलिब कि उसका भी एक मालिक है, और वो जैसे मैं ऊंटों का मालिक हूं
اسی طرح اس گھر کا بھی ایک مالک ہے جو اسے بچائے گا. یہ ہے جناب عبد المطلب. اور صرف اتنی خبر نہیں تھی کہ اس کا ایک مالک ہے جو اسے بچائے گا، بلکہ روایات میں یہ ملتا ہے کہ جب ابراہ نے حملہ کرنے کی کوشش کی، آگے بڑھ رہی تھی اس کی فوج، تو جناب عبد المطلب نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹا وہ سامنے والا جو پہاڑ ہے اس پر چلے جاؤ اور جا کر نظارہ دیکھو اور سمندر کی طرف دیکھو کہ اس کی طرف سے کچھ پرندے آ رہے ہیں یا نہیں. یعنی یہ بھی جانتے تھے کہ اللہ اس گھر کی حفاظت پرندوں سے، چھوٹے چھوٹے پرندوں سے کرے گا. ان کے یہ بیٹے ہیں جناب عمران. دشمنی یہ ہوئی کہ عمران کو چھپا دیا جائے، طالب کو مشہور کر دیا جائے. ان کی کنیت تھی طالب، کیونکہ عرب خاندان جو شریف خاندان تھے، احترام والے خاندان تھے، ان کے گھروں میں یہ تھا کہ کوئی بھی زوجہ جو ہے وہ اپنے شوہر کو اس کے نام سے نہیں پکارتی. ابھی اسلام نہیں آیا لیکن آداب وہی ہیں کہ جب اس کے گھر میں بیٹی یا بیٹا ہو جائے تو اس کی نسبت سے اپنے شوہر کو بلایا جاتا تھا. تو جب جناب عمران کے گھر میں اللہ نے بیٹا عطا کیا جس کا نام طالب تھا، تو نام پڑ گیا ابو طالب. اور ہر تاریخ میں دنیا نے اسی کو نیت کو لیا ہے، اصل نام کو چھپا دیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ اگر اصل نام لوگوں کے سامنے آ جائے گا تو لوگ سمجھ جائیں گے کہ سورہ آل عمران اسی کے نام پر اترا، اسی کی شان میں اترا ہے. اور اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 33 کے اندر پروردگار یہ اعلان فرما رہا ہے کہ ہم نے چنا ہے. یہ اللہ کی مرضی ہے، وہ جس کو مصطفیٰ بنا دے، جس کو چن لے. تو کیا کہا کہ ہم نے چن لیا نوح کو، جناب آدم کو، اور ہم نے ابراہیم کو آل کے سمیت چنا، اور عمران کو بھی آل کے سمیت چن لیا. اب جب یہ بات سامنے آ گئی تو کچھ مفسرین قرآن جو ہیں ان نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں بھائی عمران ایک تو نہیں ہے، کہیں عمران گزر چکے ہیں. تو پھر بھی یعنی بات کو کسی دوسری طرف لے جانے کی کوشش. کبھی کہا کہ یہ وہ عمران تھے جناب موسیٰ علیہ السلام کے والد گرامی. کبھی یہ کہا کہ نہیں جناب عیسیٰ کے جو نانا تھے، جناب مریم بطول کے جو والد گرامی تھے، ان کا نام عمران تھا، یہ ان کے لیے آئی. لیکن وہاں محبت اہل بیت رکھنے والوں کا دعویٰ یہ تھا کہ یہ نہ وہ ہیں نہ یہ ہیں، بلکہ یہ میرے مولا علی علیہ السلام کے والد گرامی جناب عمران. کیسے کہ اسی آیہ مبارکہ نے جواب دے دیا کہ اللہ نے نوح اور آدم علیہ السلام کو اکیلے چنا ہے. جہاں بات جناب ابراہیم کی آتی ہے اور جناب عمران علیہ السلام کی آتی ہے، وہاں آل کے سمیت. اب 3 عمران ہیں جو تاریخ میں مشہور ہیں. جناب موسیٰ کے والد، جناب موسیٰ کے والد جو تھے ان سے جناب موسیٰ، اور جناب موسیٰ سے آگے ایک بیٹی ہے جس کا نام ہے خرطوم. اب ان عمران جناب موسیٰ کے والد جو عمران تھے، ان کی نسل جناب موسیٰ، اور موسیٰ سے آگے جناب موسیٰ کی بیٹی. اب یہاں یہ نسل ختم ہو جاتی، آگے نہیں چلتی. آیہ کریمہ یہ کہتی ہے کہ اللہ نے قیامت تک کے لیے چن لی. اب اس کے بعد آئے جناب عیسیٰ علیہ السلام کی طرف.
जनाब ईसा की वालिदा गिरामी जनाब मरियम बतूल, उनकी वालिद गिरामी का नाम है जनाब इमरान। तो इन जनाब इमरान की नस्ल से जनाब मरियम है और जनाब मरियम से जनाब ईसा है। और जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की न शादी है न ब्याह है, ये नस्ल भी यहां खत्म हो जाती है। अब मेरा चैलेंज है पूरी दुनिया के मुफस्सिरीन से, उलमा से, कि वो इमरान तलाश करके मुझे दिखा दें जिसकी आल को क़यामत तक के लिए जाना है। तो कोई भी नहीं दिखा सकेगा, वो एक ही जनाब इमरान है, मेरे मौला अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के वालिद गिरामी, जिनकी आल क़यामत तक के लिए चले। ये अल्लाह ने कुरान करीम में फज़ाइल जनाब इमरान बयान फरमाए हैं। और अल्लाह ने ये वादा किया है, हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, कि हम एहसान का बदला एहसान से देते हैं, सिवाय एहसान के और कुछ हो नहीं सकता। जनाब इमरान जनाब अबू तालिब, जिन्होंने इस्लाम को अपनी गोद में पाला और इस तरीके से पाला कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद गिरामी दुनिया से रुखसत हुए तो आप चचा की ज़ेर सरपरस्ती आए और चचा ने बचपने से इस अंदाज से पाला कि हर जुल्म सितम, हर खतरे से हबीब खुदा को, आमना के लाल को महफूज रखा। हत्ता कि जब कुफार मुशरिकीन तलवारें लेकर हर तरफ से हमला करने की कोशिश करते थे तो अपने बेटे को आस पास रखते थे, दरमियान में हबीब खुदा हुआ करते। और फिर जब शैब अबी तालिब की बात आती है तो मुसलसल 2 साल के लिए रात को उठ उठ कर जनाबे इमरान अलैहिस्सलाम कभी अपने बेटे अली को उठाते थे, बेटा आप इस बिस्तर से उठ जाओ, और आमना के लाल को वहां सुलाते थे। फिर कुछ देर के बाद बिस्तर बदल देते थे, कभी तालब की जगह कभी अकील की जगह पे सुलाते कि अगर मुशरिकीन, अगर काफर हमला कर दें तो मेरा बेटा मारा जाए। हबीब खुदा अल्लाह के रसूल को आंच ना आए। अब आए जरा तवाज़न करते हैं, मुख्तसर कर रहा हूं क्योंकि वक्त ज्यादा नहीं है, कि जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम खलील खुदा, इम्तिहान कैसे हैं? बेटे को मट्टी पे सुला दिया, छुरी रखी कुछ सेकंड के लिए बेटे के गले पे, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक। अल्लाह ने उसके बदले में कुर्बानी बदल दी, दुम्बा भेज दिया, बेटा बचा दिया। चंद लम्हों की बात है। अंदाजा कर सकते हैं मेरे साहिबान, सामीन और नाजरीन, कि कितनी देर जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल के गले पर छुरी रखी होगी? 1-2 मिनट के लिए, कुछ सेकंडों के लिए। तो अल्लाह ने ऐलान कर दिया कि इब्राहिम तू मेरा खलील हो गया, तू मेरा सच्चा नबी है, तूने सच करके दिखाया, तू मेरा दोस्त है। एक छोटा सा अमल, एक अल्लाह का नबी अपने बेटे के कुर्बानी पेश करता है और कुर्बानी के लिए बेटे को रेत पर सुला देता है, छुरी उसके गले पर रखता है और अल्लाह उसे अपना हबीब और खलील कहता है। और आए देखें कि वो एहसान अबू तालिब
जिसने बचपने से लेकर जवानी तक, जब तक अबू तालिब जिंदा रहे, हर लम्हा, हर सेकंड अल्लाह के उस रसूल की हिफाजत में रहे। मुसलसल 2 साल, अगर 2 सेकंड छुरी गले पर रखी जाए तो वो हबीब खुदा हो जाता है, खलील खुदा हो जाता है। और मुसलसल जो 2 साल अपने बेटों को बदल बदल कर रसूल के बिस्तर पर सुलाए और रसूल को दूसरे बिस्तर पर महफूज करे कि अगर हमला हो जाए तो मेरा बेटा अली मारा जाए, अकील मारा जाए, मेरा बेटा जाफर मारा जाए, लेकिन आमना का लाल महफूज। ये एहसान और ये कुर्बानी जो मुसलसल 2 साल चली है, वो तासब मुसलमान जो अपने आप को नाम का मुसलमान कहता है, कलमा अबू तालिब ने दिया, जो निकाह रसूल पढ़े, जो रिसालत को अपनी गोद में, इमामत को अपनी गोद में परवान चढ़ाकर तुम्हें दे, वो मुसलमान न हो सका। और यही तो जुल्म और सितम है तारीख के अंदर, कि तमाम मकातब वाले जितने भी हैं, बड़े बड़े मुफस्सर जो हैं, सब ने ये माना है कि एहसान अबू तालिब का ये नतीजा है, ये इस्लाम जो हमारे पास मौजूद है, सिवाय एक बुखारी, इमाम बुखारी, जिसने बुखारी में ना अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से कोई हदीस ली और ना ही अबू तालिब जनाब इमरान अलैहिस्सलाम के हक में कोई जुमला लिखा, बल्कि रिवायत उसी में एक मिलती है कि आखिरी दम तक कलमा नहीं पढ़ा था। जो कलमा पढ़ाने आते हैं वो कलमा पढ़ा नहीं करते, उनका काम है कलमा पढ़ाना। अबू तालिब जनाब इमरान वो थे जिनने रसूल और इमामत यानी रिसालत और इमामत को परवान चढ़ाया। वो तुम्हें कलमा पढ़ाने के लिए आए थे, तुमसे कलमा पढ़ने के लिए नहीं आए। और हैरान कर देने वाली ये बात है कि जो अपने बेटे कुर्बान करता फिरे अल्लाह के रसूल को बचाने के लिए, वो साहिब ईमान नहीं है। और जो नबी को मैदान से छोड़कर पहाड़ पर चढ़ जाए, वो अमीर अल मोमिनीन और बड़ा मुसलमान बन जाता है। ये कैसा दुनिया का तदल्दल है, ये कैसी सोच है। ये सिर्फ और सिर्फ सिवाय एक वजह के कोई दूसरी वजह हो नहीं सकती। और किसी बुजुर्ग आलम दीन ने, सैयुल अकीदा ने ये जुमला कहा था कि अबू तालिब का कसूर फकत एक है, अगर वो ना होता तो अबू तालिब नबी के मकाम पर होता। कहा वो कौन सा कसूर है? अबू तालिब का कसूर यह है कि वो अली का बाप है, अली का बाप। अगर अली का बाबा ना होता तो हम उसे वो मकाम देते। तो पता चला कि ये सारा कुछ जो कुछ हो रहा है ये अली दुश्मनी में हो रहा है। ये अली की दुश्मनी है जिसकी वजह से अबू तालिब का इनकार है। और तुम्हारे इनकार से क्या हो जाएगा? जिसका कसीदा कुरान पढ़े, जो मुस्तफा का निकाहान हो, जो इस्लाम आने से पहले कुल कह दे और उसके बाद जब कुरान आए तो उसमें वो कुल लिखा हुआ हो, जो इस्लाम को हर तरफ से महफूज किले में परवान चढ़ाए, उसे तुम मानो या ना मानो, उसका मकाम तुम कैसे पा सकते हो, कैसे समझ सकते हो कि क्या मकाम है जनाब इमरान का? ये अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह जिसे चाहता है उसे नसीब करता है हिदायत। और जनाब इमरान अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं कि सारी जिंदगी सर्फ की है तौहीद इलाही और इलाही पैगाम और इलाही नुमाइंदों की हिफाजत में। इसलिए नबी करीम ने फरमाया, जब दुनिया से ये हस्ती रुखसत होती है तो आमल हुजन, पूरे साल का नाम बदल देते हैं कि मेरे 2 मोहसन इस दुनिया से रुखसत हो गए।
एक जनाब इमरान और दूसरी जनाब खतीजा। बस एक जुमला आखिरी मासूमा कुम के हवाले से, क्योंकि वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं है। मासूमा कुम का अजमत और मकाम जिस तरह जनाब इमरान अलैहिस्सलाम की मेहनतें और एक मकाम अल्लाह ने दिया है, इसी तरह मासूमा कुम का भी एक मकाम ने अल्लाह ने ऐसा अता किया है। पांचवें इमाम का फरमान है कि अगर कायनात के ईमानों को जमा करके एक तराजू पर रख दिया जाए और एक तराजू पर जनाब इमरान का ईमान रख दिया जाए, तो वही पलड़ा भारी होगा जिसमें जनाब इमरान का ईमान होगा। इसी तरह ये मासूमा कुम जो है, रिवायत ये मिलती है कि अगर कोई रसूल की बेटी फातिमा की कब्र तक न पहुंच सके, जियारत न कर सके, वो कुम में इस बीबी की जियारत करे, सवाब उस जियारत का मिले। और ये भी इमाम के छठे इमाम के फरमान से मिलता है कि जो भी मासूमा कुम की जियारत करे, अल्लाह उस पर जन्नत को वाजिब कर देता। क्या अजमत है उस बीबी की, क्या मकाम है उन हस्तियों का जिन्होंने तौहीद इलाही और पैगाम इमामत की पासबानी और हिफाजत के लिए अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। हमारा सलाम जनाबे अबू तालिब अलैहिस्सलाम पर और मासूमा कुम शहजादी पर, वो शहजादी जिसके बड़े मसाइब हैं। दुआ है कि परवरदिगार आलम इन हस्तियों के सदके में हमें कमा हक्कहू मार्फत अहले बैत अलैहिस्सलाम नसीब फरमाए। बार इलाहा बेहक मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद की इज्जत और अज़मत का वास्ता हमारी ये कलील सी साई, ये कोशिश, ये मजलिस, ये जश्न अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमा। मेरे अल्लाह इसके सदके में तमाम तर मरहूमीन मुमिनीन मुमिनात, खसूसन जितने उलमाए कराम अज़ादाराने हुसैन, ज़ाकरीन, नूह खान, मनक़बत खान इस दुनिया से रुखसत हुए हैं, उनके नाम अमाल में दर्ज फरमा, उनके दर्जात को बुलंद फरमा। बारिला खसूसन मुफस्सिर कुरान अल्लामा तालिब जोरी के दर्जात बुलंद हैं और बुलंद फरमा। बार इलाहा के मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद की इज्जत अज़मत का वास्ता कायम आले मोहम्मद के ज़हूर में ताजील फरमा। जितने मोमिनीन और मोमिनात जिस तरीके से भी हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हैं, सबकी तौफीकात में इजाफा फरमा। बारे इलाहा ये मुसीबत जो है, ये बीमारी जो है, इससे तमाम इंसानियत को महफूज फरमा, इस बीमारी का खात्मा फरमा। परवरदिगारा जो मोमिनीन इसमें इस वक्त मुब्तला हैं, उन्हें जिंदगी सलामती अता फरमा। बारे इलाहा सेंटर अल मेहदी सेंटर जो है, इसको दिन दूना रात चौगुना तरक्की अनायत फरमा। हर किस्म की साजिश, हर किस्म की जो भी परेशानी है, इससे दूर फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा कुन वलियकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइहि फी हाज़िहि स्साआ व फी कुल्ली साआ वलियम व हाफिज़म व काइदम व नासिरा व दलीलम व आइना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ व तुमत्तिअहु फीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरज।